18 अक्टूबर 2007 के जिस दिन यक बाद दीगरे दो धमाकों ने क़यामत सुगरा बर्पा की, उस दिन के मनाजिर लोगों के जहनों में आज भी रोज़े अव्वल की तरह मौजूद हैं। ये वो दिन था कि जब पाकिस्तान की 2 मरतबा मुंतखब वजीर आजम बेनजीर भुट्टो तवील खुद साख्ता जिला वतनी के बाद वतन पहुंची थी। पीपल्स पार्टी के कारकुनों ने एयरपोर्ट पर अपनी कायद का शानदार इस्तकबाल किया। अवाम के ठाटे मारते समंदर के बाइस बेनजीर भुट्टो के खुसूसी ट्रक ने एयरपोर्ट से कारसाज तक का मिनटों का सफर कई घंटों में तय किया। आप भी यहाँ थे रिपोर्टिंग के लिए, मैं यहाँ था बीबी की स्कूटी के लिए। मुझे आज तक याद है कि ये ब्रिज के नीचे ब्लास्ट हुआ, तकरीबन 175-76 लोग जो शहीद हुए एट द स्पॉट। और उसके बाद वो मतलब एक भयानक रात थी जो आज तक तारीख में ना भुलाई जा सकेगी ना भूलेगी। वो पाकिस्तान तारीख का एक स्याह तरीन दिन था। निकला डालमिया से इस रूट पे आया, सीधा चला ये, फिर हम लोग इस्तिकबाल पे पैदल शाम असर के नमाज के और बीबी से हम लोग का मुलाकात हुआ। वो गाड़ी पे था, हम लोग नीचे इस्तिकबाल किया। उसके बाद ही रवाना हो गए। इस तरफ से आ रहा नारे तक कारकुन नजारत आवाम भी था, सब आवाम निकला बीबी के इस्तिकबाल के लिए। आज साल पता नहीं क्या हो रहा है, पर समझ नहीं आ रहा है। हम बरसी के हवाले से यही खिराजत अकीदत पेश करते हैं शोधा को। और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने जिस तरह अपने वर्करों और कारकुनों को इज्जत बख्शी थी, और ये वही शोधाओं के जिनके वालिदैन भी यहाँ पर मौजूद हैं, उनकी नस्लें भी मौजूद है जो इनके लिए दुआए खैर करने आई हुई हैं। कारकुनान अपनी कायद को तवील अरसे बाद अपने सामने देखकर खुश थे, लेकिन ये खुशी उस वक्त क़यामत में बदल गई जब 2 जोरदार धमाके हुए। पिछड़ने के बाद जब दूसरा धमाका हुआ तो हम आगे भागे, ट्रक की तरफ से भागे। तो वहाँ पर जब देखा तो वहाँ पर अजीब व गरीब सिलसिला था, जैसा वो 65 का जंग हो रहा था वैसा सिलसिला बन गया। कोई लाश इधर पड़ी हुई थी, किसी की लाश इधर पड़ी हुई थी। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के वेलकम के लिए तैयारी की, जगह जगह कैंप लगाए और पब्लिसिटी की। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को थ्रेट के बावजूद उन्होंने अपने पार्टी के आला कायदीन को कहा कि मैं वतन वापस जाऊंगी। धमाकों के बाद हर तरफ खून ही खून और एम्बुलेंसेस के सायरन की गूंज थी। इस अफसोसनाक वाक़ये में 150 से ज़ायद अफराद जाँ बहक जबकि सैकड़ों जख्मी हुए। अंदरनाक हादसा था और इसमें बीबी शहीद को टारगेट बनाया था, लेकिन अल्लाह के करम से वो बच गई थी। लेकिन उनको पिंडी में शहीद किया गया और काफ़ी ज़्यादा यहाँ तादाद में जियाले और जियालियाँ शहीद हुए हैं, जिनकी यादगार हम आज मनाते हैं 18 अक्टूबर को। मैं खुद उसका हिस्सा थी, मैं खुद जानिसार बेनज़ीर थी। 7 नंबर ट्रक मेरा था। जब ये सानिया हुआ, रात का टाइम था, अचानक लाइटें बंद हुई तो यही सोचा गया कि उससे पहले थोड़ी सी आतिशबाजी हुई और उसके बाद जो कुछ हुआ वो आज भी 18 साल हो गए, लेकिन मुझे लगता है जैसे ये कल का वाक़या है। बिल्कुल, आप ये देखिए, सबसे पहले तो ऐसी लीडरशिप किसी जमात की आपने देखी होगी कि उसको ये पता था कि उसकी जान को ख़तरा है, लेकिन वो फिर भी पाकिस्तान के लिए, अवाम के लिए, जमहूरियत के लिए अपने बच्चे दुबई में छोड़ के अपने मुल्क के लिए वो तशरीफ़ लाई। और उसके बाद तशरीफ़ लाने के बाद वो उन्हें कोई ये डर नहीं था कि मेरे साथ क्या होगा। और उसके साथ साथ पार्टी का एक एक कारकुन जो था उसे इस बात की फ़िक्र नहीं थी कि उनकी जाने या उन पे कोई हमला होगा। उन्हें यह था कि बीबी आ रही है। अपने बच्चों के साथ थी। जब ये धमाका हुआ तो बस एक समझें कि एक ऐसा लग रहा था जैसे पता नहीं क़यामत आ गई, लेकिन अल्लाह का शुक्र है बीबी महफूज रही। बीबी जिनको हम इस तरह से आई थी कि हमने देखा था कि 8 साल के बाद आ रही हैं, हम उनको खुशी खुशी रिसीव करने आए थे, लेकिन क़यामत का मंजर था उस वक्त। ये एक ऐसा सानेहा था जो भुलाए नहीं भूलता। इस दिन को हमेशा याद रखने, एक मुकाम पर जमा होकर शहीदों का गम मनाने के लिए यादगार शहदा तामीर की गई, जहां हर साल 18 अक्टूबर के दिन शहीदों के लवाहिकीन, पीपल्स पार्टी के कायदीन रहनुमा, कारकुनान बड़ी तादाद में आते हैं, शोहदाए कारसाज को खिराजे अकीदत पेश करते हैं। और ये एक वाहिद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है जो हमेशा कुर्बानियों से भरी हुई है। आप उठा के देखिए भुट्टो साहब ने, और आप लोग मीडिया ट्रायल करते रहे, इसमें हमारे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहब जिला वतन थी, तब भी आप लोगों ने, मीडिया वालों ने मीडिया ट्रायल किया। पीपल पार्टी जो भी करे, मीडिया उसको अपने उस पर कि हज़ारों की तादाद में शहीद दी हमने इस पीपल पार्टी ने, जिसमें हर नस्ल हर कौम का बंदा हमने इसमें शहीद दिया है। और ये वाहिद पार्टी है जो शहीदों की पार्टी है। कब्रों पे जाते हैं, उनके अजीज़ व अकारब से मिलते हैं, और यही वतीरा है कि जो मोहतरमा ने कहा था कि शहादत हमारा अमल है, तो उस शहादत के अमल
کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ہم تمام لوگ آج یہاں پہ جمع ہیں. ہم سلام پیش کرتے ہیں کہ جو شہیدوں کو یاد کرتے ہیں اور سانحہ کے مقام پر پھولوں کی چادر چڑھاتے ہیں, پھول نچھاور کرتے ہیں, شہداء کے لیے فاتحہ خوانی کرتے ہیں. تو یقیناً شہیدوں کا یہ قافلہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لفظ کا پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے سمبل میں اضافہ کیا کہ شہادت ہمارا نصب العین ہے. شہداء کی برسی کی مناسبت سے یادگار شہداء پر قرآن خوانی کا اہتمام کیا جاتا ہے, دعائیہ تقریب منعقد کی جاتی ہے. جب کوئی کام یا کوئی پارٹی کسی مشن کے لیے, کسی نظریے کے لیے قربانی دیتی ہے تو وہ ہمیشہ تحریک کامیاب ہوتی ہے. اور ہماری قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو سے لے کر قائد انقلاب محترمہ بےنظیر بھٹو صاحبہ تک ایک طویل جدوجہد اور طویل شہادتوں کی تاریخ ہے. بطخ کا بچہ پیدا ہو خود تیرنا سیکھتا ہے. بلاول صاحب جو ہے بھٹو صاحب کے مشن کو, محترمہ کے مشن کو لے کے آگے چل رہے ہیں, اور اس وقت بھی پورے سندھ میں جو ہے سیلاب متاثرین میں وہ مکان فری آف کاسٹ بنا کے دے رہے ہیں. اور یہ انشاءاللہ بینظیر انکم سپورٹ وہ ایک مثال ہے, تاریخ ہے پاکستان میں غریبوں کے لیے. اسی طرح نیکسٹ وزیر اعظم بلاول ہوں گے, پاکستان کو اور مزید جو ہے استقامت اور اس کی ضمانت ہے وہ کہ ہماری بیوی واپس آ رہی ہیں. مگر ایئرپورٹ پہ کافی جمع غفیر تھا, اور کیا کہتے ہیں لوگ عوام بے تحاشا عوام تھی کہ عوام کا ایک بہت بڑا ریلا تھا. پورے ملک میں پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنان نے قربانی دی ہے اور آئندہ بھی اس ملک کے لیے وہ قربانی دیتے رہیں گے. تو 18 اکتوبر پیپلز پارٹی کے کارکنوں کے لیے ایک اہم دن ہے جس کو ہمیشہ کارکنان بڑے شاہ نشان طریقے سے منا رہے ہوتے ہیں اور آئندہ ہی مناتے رہیں گے. آپ کو بتائیں کہ ہر سال کی طرح چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے یادگار شہداء پر حاضری دی, پھول رکھے اور فاتحہ خوانی کی. اس موقع پر وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ, پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کے صدر نثار کھوڑو, سینیٹر وقار مہدی, شرجیل میمن, سعید غنی, ناصر شاہ, مرتضی وہاب, رؤف ناگوری اور دیگر بلاول بھٹو زرداری کے ہمراہ موجود تھے. کہ آج بھی وہی جوش اور جذبہ دیکھا ہے ہم نے اپنے شہیدوں کے لیے, اپنی شہید رانی کے لیے, اور یہ جذبہ انشاءاللہ تعالیٰ تا قیامت ہمیں لگتا ہے کہ قائم رہے گا, کیونکہ شہید کبھی مرتا نہیں ہے. مگر آج کا دن جو ہے بڑا ایک دل خراش واقعہ ہوا کہ ہم نے اپنے ایک اچھے لیڈر کو جاتے ہوئے دیکھا. پاکستان پیپلز پارٹی کی شہادتیں وہ آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ سر چڑھ کر بولتی ہیں. کیوں؟ کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی ایک جمہوری پارٹی ہے اور ہمیشہ جمہوریت کا علم بردار رہی ہے. جن کے مائیں ان کو پہچان نہیں سکیں تو بی بی نے ان کے لیے یہ مونومنٹ بھی بنوایا اور ان کو بھٹو کا نام بھی گڑھی خدا بخش میں دیا. بس یہ وہ یاد ہے, زندگی کا سرمایہ ہے کہ جب لیڈر مخلص ہو تو ورکر اس کی طرف جاتا ہے. سمندر تھا بلکہ, تو کیا کہتے ہیں مگر جب کارساز پہ جب گاڑی پہنچی ہے تو اچانک بم بلاسٹ ہو گیا اور سارے لوگ جو ہیں کافی پبلک جو ہے عوام جو ہیں کارکنان سب شہید ہو گئے. اور ہماری بیوی جو ہیں وہ پھر رات کو سارے شہیدوں کے گھروں پہ گئیں اور جا کر کے ان سے تعزیت کیا انہوں نے. اور یہ دن ہمارے لیے بہت ہی افسوسناک بھی اور خوشی کا دن بھی تھا کہ بہت خوش تھے ہم لوگ سب کہ ہماری بیوی واپس پاکستان آ رہی ہیں, مگر یہ خوشی جو تھی وہ غم میں بدل گیا ہم لوگوں کا. بالکل جاری ہے الحمدللہ ہمارے چیئرمین صاحب کی صورت میں, اور ہماری بھی یہی پوری کوشش ہے کہ ہم اپنے چیئرمین صاحب کے شانہ بشانہ چلیں, ان کا ساتھ دیں, ہر قدم ہر گھڑی ہر لمحہ ہم ان کے ساتھ رہیں, اور جو بھی مشن ہمارا لے کے چلی تھی ہم اس کو انشاءاللہ پورا کریں اور کامیاب بھی ہوں گے انشاءاللہ. اللہ پاک کی ذات ہے, ہمیں اللہ سے مایوسی نہیں ہے, انشاءاللہ ہم اس مشن میں کامیاب ہوں گے. لوگوں نے ہم سے ہماری بیوی کو تو چھین لیا لیکن وہ ہم سے ہمارا مشن نہیں چھین سکتے, کیونکہ ہم نیک نیتی سے چلنے والے لوگ ہیں اور انشاءاللہ آگے بھی چلیں گے. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ سانحہ کارساز کو 18 سال گزر گئے, لیکن دہشت گردی کے اس واقعے میں ملوث ملزمان قانون کے کٹہرے میں نہ لائے جا سکے. کیمرہ مین امین کے ساتھ نعمان رفیق, SNN کراچی. سچل نیوز نیٹ ورک کی ویڈیوز میں خوش آمدید. ناظرین, ویڈیو سے متعلق اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں.